अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम रा किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन्नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर बिइज़्नि रब्बिहिम इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद अल्लाहुल्लज़ी लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ व वैलुल लिल काफ़िरीन मिन अज़ाबिन शदीद अल्लज़ीना यस्तहिब्बूनल हयातद दुनिया अलल आखिरति व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाहि व यबग़ूनहा इवजा उलाइका फ़ी दलालिन बईद वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला बिलिसानि क़ौमिही लियुबय्यिन लहुम फ़युज़िल्लुल्लाहु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। दे आयतुन बांधे तर्जुमम मास बुनियादी बहस करो। दार सूरत इब्राहीम इब्तदाई दरियातुल रिसलोर बहस ज़नू मख के ना द तस्किये नफ्स शुरू शयो च द नफ्स तस्किया व संग गो अगर पारा बुनियादी चीज द अल्लाह किताब व द अल्लाह फरामीन व द अल्लाह काम दावे तफसीलात खपल औकात की कड़ीशी द्वैम माखज या द्वैम द तस्की बुनियाद द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात मुबारक तेरे जुमा मुगावेलू कि द रिसालत पबारके खलक द गलत फहमो शिकार देख यो डला च अगर गलत फहमे शिकार हुआ दागी ख्याल लाओ च गंद रसूल मा फौक़ल बशर ससीज देख गुंड अगर इंसान न देख आगा बशर न देख तेर जुमत आसवर दिली चदाराए गलत रख रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान देख आगा बशर देख और पदी बुनियाद बांधे दहावी सुन्नत यो उसवा कामिल यो कामिल नमूना दाई दे इत्तिबा न बगैर द इंसान द नफ्स तज़किया निशी के देख यो डला दा से हम तरे चारी पैगंबर बेशक बशर को गणी इंसान गणी पदा गलत है कि शिकार न दीख लेकिन आगी द रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत के दागत पर मीना के और आगी पा अकीदत के द अल्लाह और द बंदर या ख्याल मसादीख दास खलक मुश्तबह चारी दे गलते के मुब्तला दीख रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हागी सर मीना कवल द ईमान जुज़ द ईमान हिस्सा दियो सड़ी च रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर मोहब्बत नहीं आ सड़े मोमिन नहीं दाग कुरान मजीद साफ वाज़ेह बयान होंगे और दा हदीस से मुबारक हम वाज़ेह बयान दे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्रेज़ल कसम उका अल्लाह वाले वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिनु वल्लाहि ला युमिन ज़मारे पाला कसमिया सड़े ईमान न लरीख बेफरमाइल ज़मारे पाला कसमिया सड़े ईमान न लरी बेफरमाइल ज़मारे पाला कसमिया सड़े ईमान न लरी सोख आसोक चागत जो दागत जानना दागत प्लार मोरना द कुल आलम न महबूब ने मासर मीना दनोर पर मुकाबले की कमई आगा सड़े मोमिन न देख उस पैगंबर सर मीना च सड़े कार कई दाए बस तरीक़ा ही कन वही चिकला दाग सर मीना कवल द ईमान हिस्सा दाद ईमान जुस्यो
नो द ईमान किताब दे कुरान मजीद। कुरान मजीद द अल्लाह सर द मिनी और द पैगंबर सर द मिनी हदूद जुदा जुदा खुद ली दावनी चिकम मीना द अल्लाह सर केरेशी आगा मीना दे नाऊज़ बिल्लाह द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर ओकलिश दे दवा मोहब्बतों की वह फर्क लिख अवल खुदाम याद साथे कि द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर मीना पकार दा इश्क न पकार कम खलक चागी जमुन दरसुना और इदली यागी तदापत रा चे इश्क लफ्ज़ तो दे द अल्लाह या द रसूल लपार इस्तेमाल जायज न दे बना जायज लफ्ज़ है। आयन शिन काफ असल के आगे वो बुटी तो वही चलागे नस बुनियादी और नदारे समय वही आम खलक अगेता मरज हुई द बुटो थे बके अगेता आकाश बैल वही जड़ गोंदे सुतारुला गोंदी आगे चेकला पयो बुटी बांधे सड़े और वाची नागा बुटी ना टोल खुराक और टोल फवायद अगर हासिल की अगर बुटे तरक्की में गई आम उर्दू की देता इश्क पहचा हुई इश्क आगा मोहब्बती अगे के इख्तियार में से लीगी इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा चिकम मोहब्बत की एक वस्ता इख्तियारी जगह पाए सवाब मिलावे की बायस सवाब भाई चिकल इश्क रागन और इश्क चूंकि बे इख्तियार अबे लिहाजा सवाब बना हासिली की ब्या इश्क यौदा से लफ्ज़ दे चाहे इस्तेमाल गलत मानों की पुख्तुन कौम की को पंजाबे कौमी हो कबल कौमी हो कबल कौमी अगीद अखपल मोर सर मीन कई ख्वाहिश को सर न गई दखपल प्लार सरा मोहब्बत की लेकिन इश्क न गई वो सरा दखपल जी सरा मोहब्बत की लेकिन इश्क वो सरा न गई तलफ के अंदर है ददे अंजाम के बदकारी की कुरान और हदीस की परे वजह बांधे द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दमीनी द पारा अल्फाज द मोहब्बत को इस्तेमाल करी लेकिन द इश्क लफ्ज़ निश्ता टोल कुरान मजीद के द इश्क लफ्ज़ निश्ता अगर चिदार आरवे किताब दे कुरान मजीद चिकम ने फरमाई पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी अल्लाह सर इश्क नहीं की अल्लाह सर नहीं की इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह किचरिस्तासो अल्लाह सरा मोहब्बती तो दा लफ्ज़ इस्तेमाल गलत है द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पारा या द अल्लाह द पारा दे लफ्ज़ इस्तेमाल गलत है कम खलक चारी हिकमत लुस्तरे तिब नारी परे पुई की चिदा इश्क नवाए मिनल जुनून दाले वंतोबे किस्म दे दा इख्तियारी नहीं दा गैर इख्तियारी रश पदे वजह दा गैर बेलाज कोलिशी और इश्क शरीयत के मबगूस चीज दे गैर पसंदीदा दे मीना पसंदीदा अमल दे मीना इख्तियारी मीना द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा पसंदीदा अमल दे इश्क न दे मुहद्दिसीन दाम वही बाद खलक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माशूक जो की और अल्लाह लावा आशिक की नऊज़ बिल्लाह से अल्लाह पे आशिक दे रहे ऐसा मतलब चे पाल्ला मरज राजी को फर्क ही अल्लाह पल पैगंबर सर मोहब्बत की बेशक दटोल न ज्यादा मीने अवसर रखेगा लेकिन अल्लाह वान इश्क न राजी और न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अल्लाह माशूक दे और हबीब है दोस्त है बाकी फिर लफ्ज़ तेरे इस्तेमाल गलत तेराए नहीं के देख खुद मीनी लिहाजा तकाजा न दा चे इंसान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह ज़ैत और सीख देता तफरीत वही द अल्लाह पर हक के राह तफरीत छो और द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हक के राह इफरात छो
هغه انسان دی د ټولو نه لوی انسان، دومره لوی انسان چې کائنات کې د هغې د لویوالي تصور نشي کړی، دی کې هیڅ شک نشته، لیکن دی به هر صورت هغه بشر. دا نه ده ممکن چې کوم صفتونه د الله رب العزت وي هغه صفات ته په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وګدې شي، یا یو څیز د الله حق دی هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم له ورکړی شي او هغې ته د مینې نوم ورکړی شي. قرآن مجید مینه دوه حصو کې تقسیموي، یو هغه مینه چې هغه د الله مینه ده، د الوهیت مینه ده، او یو مخلوق سره محبت ده. قرآن مجید دا هم فرمایي چې کوم خلق مؤمنان دي نو اشد حبا لله، دا غي مینه الله سره ټول له سوا ده. کم خلق چې دا غي ایمان کمزور دی نو هغې خپل خلقو سره هغې خپل محبوبینو سره داسې مینه ساتي یحبونهم کحب الله، داسې مینه کوي هغې سره لکه څنګه مینه چې الله سره پکاري. الله سره د الوهیت مینه کېږي، الله زمونږ خالق دی، مالک دی، رازق دی، معبود مسجود دی، هغه سره به دغه مینه کېدی شي. دغه مینه که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وکړی شي نو دا محبت نه دی بلکې دا به کفر وي، دا به شرک وي. دغه ښکاره مقصد دی. او دا شته احادیثو کې عام خلقو کې دا طریقه پخوا هم وه، اوس هم شته چې کله دوه کسان یو بل سره ملاویږي نو یو بل ته سر ښکته کي احترام په طور، دې سر ښکته کولو ته فقه کې انحنا وایي. کم خلک چې هغې سکول کالج ویلی دی، میتھمیټکس ویلی دی، هغې به خط منحني شاید پېژني، هغه یو خط چې هغه کوږ وږي، یو لاین چې تا کوږ وږ راښکلي هغې ته منحني وایي، دا انحنا نه وته دی. دا انحنا مخکنو امتونو کې جائز وه. آدم علیہ السلام ته هم ملائکو انحنا کړی ده. قرآن مجید چې کوم ځای فرمایي چې اسجدوا لآدم، د دنیا هر یو تفسیر چې ته راخلي، که هغه د اهل سنت وي، که هغه د معتزله وي، که هغه د روافضو د شیعه وي، که هغه د سنیان وي او که د شیعهګان وي، که هغه د احناف وي، که د مالکیان وي، که د شافعیان وي، که د حنبلیان وي، که د دیوبندیان وي او که د بریلیان وي، د هر چا تفسیر چې ته راخلې ټول ودا لیکلي چې لم یکن خرورا علی الزقن. مولا علی قاری مرقات کې لیکي چې لم یکن خرورا علی الزقن بل کانت انحنان. حکم داو چې تاسو آدم ته په عزت او په احترام سرونه ښکته کړئ. سجود نه مراد د عبادت سجده نه ده بلکې د احترام سجده ده چې هغې ته موږ سر ښکته کول وایو. زمونږ خلک دی قرآن مجید به غلط استعمالوي، د پیر خپو کې سر ږدي نه چې ته یې ولې نو تا ته به وویلې آدم علیه السلام هغه ته ملایکو سجده نه وکړې، وایي نه څوک وایي چې ورته کړو. یو سړی د ځان نه دین ترو نو کر بیانوي، دا یې خو موږ نه یو ذمه دار. یو سړی ځان ته حنفي وایي، هغه څنګه د دې قایل کېدی شي؟ احناف قاطبتاً د دې نه قایل چې انسان ته احتراما سر ښکته کړی شي. داس ادیانو کې جایز و بے شک. یوسف علیہ السلام ته چرونو کما سجده کړو، هغه هم سجده تعظیمي وه، سجده عبادت نه وه. هغې سر په ځمکه نه و ایښی بلکې احتراما سر ښکته کولو. مخکنو امتونو کې جایز و. آیا زمونږ د امت کې دا جایز دي که ناجایز؟ دې لپاره دوه شواهد زه پیش کوم. تا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه دي بهر تللي دي یمن نورو علاقو ته، واپس راغلي یا رسول الله
मुंग दागी खल्को अवाम उलिदल यसजुदून लिमरजुबान लहुम अगीख पल आलिम तसरुन एहतरामन खतगोल मुंग दा गौरु ची मुंग देता तसरुन एहतरामन खतगो ज़िक्र जी ज़मुंग पनीस तासर टोल ना मुअज़्ज़ज़ है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्क हो खपल जान के अल्लाह की ना दागी अल्फाज आओ उअबुदू रब्बकुम वाकरिमू अखाकुम सरख का तकवल एहतरामन उस दा इबादत पे दा पख्वानी मजाहिब नहीं पख्वानी दिन नख सर्व एहतराम पत और का तकवल दा इबादत पे तासो इबादत बखपल परवरदिगार करे वाकरिमू अखाकुम तासो रोयम जमा एहतराम करे काम करे फर्क हो नहीं यानी खालिक मिन वा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगे पसे यो बला डेरा जबरदस्त जुमला लो फरमायल में कि चले बिल फर्ज मा इजाजत को ले चाहता लो कौन तो आमरो कमाई इजाजत को ले सड़ीता चाहते में इजाजत को ले चाहते एहतरामन सरू नखतगी लामर तुम निसाई यसजुदन लिअज़वाजिहिन मा बखदत एले चिदीश पारस पल सरुना पल खावना ते एहतरामन खतगी लेकिन ज़ खदत हम दा इजाजत न और कोम चाह पल खावन ते एहतरामन सरखतगी दा हदीस में सही हदीस ज़मुंग माशरा के लड़े सुम्र खिलाफ की यो सड़े मशर सर मुलाकात की आलिम सर गई पीर साहब सर गई उस्ताद सर गई सर एहतरामन खतगी मातरो सलासूक नहीं लिविली चारों और तभी कि भाई रामख खतगो बल्कि उल्टा खुशहालिश यो सड़े पर गुनाह खुशहाली की इदार के दीनदारी रख यो बंदमा लीदर अवसर जनाज तुम तदे खल को दाकीदत सो अंदाज नहीं तदी ख्याल लाए च मीना के हर से जायज दिख मीना के हर से नहीं जायज जमीन उस्ताद मुहतरम ले सवेरा है तब खबर है और तो बोला चिकोस नबूवत जायज है नो उस्ताद खुले के और देख लेकिन यानी कवस नबूवत जारी है नवंग बैठे जितने भी दा से उस्तादान पकार दी चा गलते बाने रोक टोक को लिश दा से पीर पकार दे दा से मशर पकार दे चियो सड़े दा अल्लाह हक या दा रसूल हक के सकोता ही की चे फौरन दागे रोक टोक की अल्लाह ने जमीन माशरे के दीन बराशी पूरख और कने वो सड़े लगे वो गलती की वो बल खामोश नास्ते पर इकार नहीं की दाग कौम नहीं चे पेशारा तो पोशी दी तो हमें डांग पी लिए चला शे कवा राम कवा दा जायज दे ना जायज दे सर एहतरामन का तकवल मखलूक तो नारवा दी द्वैम शाहिद मुंग दे बारे दा पेश को शवाहिद गण दी दा चगने सरद बदरी दी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले मर गए वाले तपोस के या रसूलुल्लाह कले जख पल मुसलमान रो सर योदेशम यो मुसलमान बल मुसलमान सर योदेशी अयान कुहू स्पारज मुलाकात की इनाया मुआनका व गई नावा फरमालना लसमें टपस शलमें टपस रोज के यो मुलाकात खामखा की न हर वक्त मुआनकी में गई तारे वाज गलत तबीख मुआनकाद तवील गैर हाजिर नरस्तु की चदवरशी द्रिवशी अफ्तरी बशी खलक योवल नवीनी कागी मुआनकों की दुरुस्त देखिए खलक नंडेर तेज बेजाय लगे दागे अवल मुखालफत को हर वक्त नहीं पगार नबी तपोस को चकला मखामख यो मुसलमान बल मुसलमान सरा और सलाम कहीं नो आयन हमीलहू
आया इन्हिना बोर तकी सर बोरते एहतराम मनख तकी नागी फरमाए अल्लाह ना साफ हदीस दखल को परवाज खुलवी किताब पूरी नहीं हो कम से कम मिशकात अल मसाबी ख्वाब है मौजूद है किताब सलाम क्यों बोले किताब अल मसाफा चाहे इंसान बल इंसान ते एहतरामन सरख का तगोली शी अभी ना निशी खड़ा बोले न ब्यागदा तपोस की चे आया द लाश न देवनी सी लाश के वाला लाश और की मुसाफाहों की नगी फरमाल आओ खुदा मुसाफा हासिल की अस्सलाम वालेकुम ततिम्मल बाद खले के से लाश मिला हुई पहले सुनो दिन अमक के खलक अस्सलाम वालेकुम वही नहीं लाश मिला हुई दा तरीका ना दुरुस्त के मचे खल को शुरू कर बल देख रहे इस्लाह व अमल ना मुश्तरे मुसाफहाद स्वाद फेहे न होते स्वाद फेहे असल के तुली मियंस तो हुई तलाश तले ची वर्गरे चोर तब वायु जिसने लाश दा से बराबर की हो पै कि वो बवाची हो तुई इतना ताकम जे के चूबूदरी की लगा लेता सब हुई मुसाफहा दा मतलब रे चिद्वो वर्गवी यो बल सर योदेश द्व तली यो बल सर योदेश एक दखल को गलती दारा चलास बे मुठी करी नो ताला वलास के मुठी की ता मुसाफा ना ता दबो इलास में लवांदू नहीं होगा सर बे कहो मगा तो सुन्नत खलक मजाक उड़ाओ गप लगी ऐसे चाहे वलास दासी करी दा जेवा ताला गल की जिदार अलग नहीं सरास कहे मा बस पखले अस्सलाम वालेकुम व काफी चतलास न मिलाओ वाली पूरा कम तो मुसाफा हुई नबिया लाश में मिलाओ अस्सलाम वालेकुम वेल काफिरी चे लाश मिलाओ नबिया सुन्नत मजाक मोड़ा हो पूरा लाश मिलाओ कर भाई गलत तरीका रख नबार के आ खलक चेगी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हो गणी इंसानी गणी लेकिन ख्याल दागी दाई चिदागी पमीने के हर सरवारी रसूल पमीना के हर से नहीं रहा ताकि पारे शरीयत हुदूद खुद ली आए हद न के सड़े और पूरी उजी नबिया दे यकीनन याद शिरक दे के और दाखिली की याद कुफर पर दे के और दाखिली की तासे नहीं पगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे इस्लाह को दखल को कुरान मजीद दागे दो सिजुल खैख तो देनोर अकसाम में इंशाल्लाह वायु चिन्नोर से खलक दी चाहे कोता है कि दे बाप के खुदा खबर गुरु दी आयत करीमा के राकम चिमान वेलो या तेर जिमा वेलू पदे के दे इस्लाह द पारे इस तरीके जोड़ कर द कौम इस्लाह वसंग की द अल्लाह द मखलूक इस्लाह वसंग की इस्लाह द पारे दो सिजुला पकार दी यो कुरान और बल सुन्नत द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल इब्राहिम दे इब्तिदाई आयत के कुरान मजीद फरमाई ले तुखरिजन नास मिनज़ ज़ुलुमात इलन नूर किताब मुंह डेरा पारा द ले गले रहे चे तखलक द त्योरो ना रणा तरोबा से दो सिजुला जिक्र कर खलक चलो जिने तो कुरान पर रणा के बरोजी बल से शे दुनिया की निश्तरे बल से निजाम बल से किताब चिरागे परना के इंसान द तेरो द कुफर ना द जहल ना द शिरक ना द बिदात ना द रस्म रिवाज ना द गलत अकीदे ना द बद अमाल न गंदे तबल किताब रोजी अगर दुनिया की ये किताब जो सिर्फ कुरान मजीद रसूल इब्राहिम की कल खत्मी की आखिर के मन ला रब्बुल इज्जत खबर गई हाजा बलागुल लिन्नास वलियुनज़रू बिह खल्क़ुता दरसौलु किताब दा कुरान दे द इस्लाह जरिया सिर्फ दायो किताब दे कबिल फरस पबल से सीधे इस्लाह के रे या के रे शुए या मुमकिन रे अल्लाह व कुरान चतरा लेगा
د یو بل کتاب تجویز به کړی به رالیږلی دنیا ته او دې سره هغه د سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه موقوف روایت هم یو ځای کړه هغه یو ځل خطبه ویله جابیه کې خطبه کې د هغې الفاظ دا وو چې کنا اذل قوم مونږ عرب د دنیا په مخ باندې د ځمکې په مخ باندې د ټول نه ذلیل قوم هر لحاظ سره رسوا نه په مکه معظمه کې څه آبادي وه نه هلته کې د رزق څه اسباب وو قریش قرآن نے څنګه معلومه ده رحلة الشتاء والصيف سبزی کې به یو خوا تلل او ګرمۍ کې بل خوا هر قسم تنګي او په هغې د رزق اخلاقي لحاظ سره دومره کمزوري وو چې سړی د هغې څه تصور نشي کولی یو سړی چې هغه به ډېر مضبوط او شجاع به او بهادر به نو ټیک ده چې بعضې حالاتو کې خو هغې ډېر تیز وو بهادر وو لیکن کله کله به هغې دوسۍ ته ورکوز شو تاریخ چې سړی ګوري حیران شي یو سړی چې کله به پوه شو چې زما د کور والا سرویز منسس ختم شو نو دی به لړ او خپله ښځه به یې ځان سره بوتله قبیله کې د ټول نه چې کوم بهادر سړی به شجاع ښځه به هغې کره پرېښوده دومره دله توپ پورې هغې راغلي وو او چې کله پوه به شو چې دا اوس څه امکان شته دی د بچي نو بیا به یې راوسته مقصد رې دا و چې زما کور کې یو داسې بچی پیدا شي چې هغه ډېر بهادر او شجاع وي دې ته د اخلاقو دیوالي وایي چې یو سړی دومره ذلیل شي دومره چې خپله ښځه بل چا ته پیش کوي د هغه نه سوا دله او دوست کم دی دا ذلیل ترین قوم و دومره سنګدل دومره جابر چې لور به یې کله د شپږ اوو کالې شوه ډېر ناز و نعم کې به یې لویه کړه او بیا به یې ورله مور ته وي دا زه د دې خرګنۍ کله لېږم ښې جامې ورته واچوه جامې چې به یې ورته واچولې دی به لړ یو کنده به یې وکنست ماشومه به یې ځان سره روانه کړه او کندې له چې به یې بوتله ورته به یې د کوي کوي ورسوي هغې چې به وکتل شانه به دې کړه ورکړه هغه دومره ډونګې چې هغه ته بیا نه شو راختی هغه یې ژوندی ښخه کړه هلته دومره ذلیل قوم څومره چې عرب و دومره بل څوک نه و داسې ذلیل قوم چې هغې د خپلې میرې مور سره به نکاح تړه دا ټولې برایې د هغې نه څه شي لرې کړی هدانا الله بالقرآن قرآن راغې نه هغه مونږ کې عزت پیدا کړ قرآن له خلکو چوټي ورکړه قسم په هر سړی خوري کمالات هر سړی بیانوي غاړه کې هر سړی تعیس کوي تراو کې هر سړی وي اوري خو ورځي څومره خلکو له دا خو زما په خیال څه ښه رویه نه ده قرآن سره د هغې بیا دویمه جمله دا ده فمهما ان نطلب العزة في غیر ما اعزنا الله به اذلنا الله کنن موږ د قرآن نه سوا په بل ځای کې عزت تلاش کوو په بل کتاب کې عزت تلاش کوو الله موږ ذلیل زمونږ د ذلت سبب دا بار بار زیم سویمه جمله زمونږ زه په دې لګیا یم زمونږ د ذلت سبب صرف دا دی چې موږ له قرآن نه راځي دا حقیقت دی دا په دې نه کېږي چې یو علاقه کې یو عالم دی د قرآن مجید د دې د علم حصول فرض دی څنګه چې مونځ فرض دی داسې قرآن مجید زده کول فرض دی یو قرآن مجید دغه خبره کوي د رسولو کتاب قرآن مجید دی بیا قرآن به په کومه رڼا کې ګوري بعضې خلک یې ډېر عجیبوي هغه وایي جي ترجمه مونږ کوم ځای وکړو دا خو دا مولا داسې کوي دی داسې کوي دی داسې کوي یو سړی ما سره مګرل شوی نو ما ورته ته د اختلافات ختم کړه ته دومره وخت وباسه چې ته په دین پوه شې اختلافات به ختم شي هر سړی ځان
انجان جوړ کړی امیخ چې زه پس نه پوهېږم سړی خو هغې پوهېدی شي چې هغه دې لږ څه وخت ورکړي ټایم ورله ورکړي دې نه قرآن له ټایم ورکوي نه سنت له وخت ورکوي دی په څه باندې پوه شي د بهر کیف قرآن مجید واحد هغه کتاب دی چې په دې باندې د انسان عزت راځي خو قرآن وا د ځانه نه بیانېږي قرآن مجید دې کې دا وایي چې هر یو رسول مونږ قوم الله د کتاب وضاحت پیغمبر کوي دا غي بیا ځان له پهلوګان دي ان شاء الله پاره او بحث کوو قرآن مجید دې کې دوه خبرې وکړي یو دا چې د زده کولو کتاب د تیرینا رڼا ته راتلو کتاب قرآن مجید دی او دا هغه تفسیر به معتبري کوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي بل هیڅ تفسیر هغه ته هغه حیثیت بني حاصل اقول قولي هذا